ہاتھ اٹھاتے کیسے جنازہ اٹھات کیسے جنازہ رسول کا کیسے لکھیں گا کوئی صحابہ رسول کا. جناب میر پتلو صاحب کی نعت تھی. آخری سے سوال ہوئے گا کہ اس پوری کا مسلم نہیں کوئی اس پوری کائنات میں مسلم نہیں کوئی کہ کافر اگر ہے پالن والا محمد وعلی محمد بلندتر صلوات. ہر محمد وعلی محمد صلوات. ایک نجف میں میرا علی ہے ایک علیران ہے ایک نجف میں میرا علی ہے ایک علیران ہے. ہم پلہ دونوں کی سخاوت قدرت کے نظام ہے. ایک نجف میں میرا علی ہے ایک علیران ہے. مولا رضا اور مہدی عدی میں فرق یہی معمولی ہے. مولا رضا اور مہدی عدی میں فرق یہی معمولی ہے. ایک قرآن کھلا رکھا ہے ایک بھی زبان ہے. ایک نجف میں میرا علی ہے ایک علیران ہے. اور مشہد ان کے دم سے مقدس شہر ہوا ہے شہروں میں. مشہد ان کے دم سے مقدس شہر ہوا ہے شہروں میں. جیسے کہ رحمان کا سورہ دلہن سا کیا کہنے علی بھائی کو ماحول بنا دیا. سبحان اللہ. جناب میں آپ کو گزارش کروں گا ابو طالب زیدی سے تشریف لائیں. امو صاحب کے پوتے ہیں یہ جناب ابو طالب زیدی سے. محمد وعلی محمد صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए अगर सब मरतबा खानों ने पढ़ा, मैं मरतबा खां तो नहीं हूँ, बस मजलिस से पढ़ता हूँ, तो बस एक आयत मेरे ज़हन में आ गया, मैंने भी कह दिया। जनाब अबू तालिब का भी आमद गुजरी है, तो उसके हवाले से एक कुरान की आयत सूरह आल इमरान की। अल्लाह ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदमा व नूहन व आल इब्राहीम व आल इमरान अलल आलमीन। बेशक हमने चुन लिया, पसंद कर लिया, इंतखाब कर लिया आदम को, फिर नूह को, फिर आल इब्राहीम को, फिर आल इमरान को। ये अल्लाह का अम्र है, अल्लाह का इरादा है। बस 2 मिनट की कमी और आपको नतीजा दूंगा जनाब अबू तालिब के फ़ज़ाइल में, कि सिर्फ जनाब अबू तालिब को कहा जाता है अबुल आइम्मा, क्योंकि वो 12 इमामों के बाप हैं। जनाब इब्राहीम से अल्लाह ने कहा कि तुमने ख्वाब को सच करके दिखाया, शहादत नहीं शहादत की नकल करके दिखाई, तफसील बना के दिखाई कि गोया यूं शहादत होती है। गला कटना नहीं था, गला ना कटने पर अल्लाह ने कुरान में कहा इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा, यानी इंसानियत के इमाम बना दिए गए। अब जुमला आपके लिए कि इब्राहीम का एक बेटा और इब्राहीम इंसानियत के इमाम है, मगर अबू तालिब के 12 बेटे आलमीन के इमाम हैं। जनाब अबू तालिब के 12 बेटे आलमीन के इमाम हैं। अल्लाह ने कुरान में सूरह ज़ुहा 93 सूरह में कहा, ए हबीब हमने आपको पाला नहीं था क्या? हमने पाला था, मगर लोगों की जिद है कि हलीमा सादिया ने पाला था। मगर कोई भी नबी किसी दाई के पास नहीं पला। कुरान में सूरह अल-कसस 12वीं आयत में अल्लाह ने कहा हमने मूसा पे दाइयों का दूध हराम करार दे दिया, यानी कि पता ये चला कि अगर एक दिन का भी हो नबी मुशरिकों के घर से दूध नहीं पीता। अगर अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा था तो 25 साल रसूल अल्लाह ने अबू तालिब के घर खाना क्यों खाया? तो वो कहते हैं कलमा नहीं पढ़ा। कलमा वो पढ़ता है जो पहले से काफिर घर में पैदा हुआ हो। अब जैसे किसी की भी मिसाल दूं, वजी भाई बैठे हैं, मैं इनसे पूछूं माशाल्लाह आपके यहाँ अल्लाह ने आपको बेटा अता किया, आपने बिस्मिल्लाह करवा दी? तो कहेंगे हाँ बिस्मिल्लाह हो चुकी। कहा मैं पूछूं आपने आमीन, जो माशाल्लाह आपके बेटे ने कुरान ख़त्म किया है, कुरान ख़त्म होने पर आपने आमीन करवा दी? वो कहेंगे हाँ करवा दी। फिर मैं आपसे कहूँ अच्छा माशाल्लाह आपका बेटा रोज़ा रखने लगा है? तो वो कहेंगे हाँ। मैंने कहा कब रोज़ा कुशाई करवा रहे? तो कहेंगे बस बहुत जल्द करवा रहा हूँ, आपको बुलाऊँगा। अब मैं सवाल पूछूं कि आपने अब तक अपने बेटे की कलमा पढ़ाई नहीं करवाई? तो वो कहेंगे कैसी बेवकूफ़ों वाली बातें कर रहे हो, कलमा वो पढ़ता है जो कभी मुशरिक रहा हो। अरे यही तो कह रहे हैं कि ईमान वो लाता है जो पहले से बेईमान हो। आखिरी जुमला, सबको मालूम है कि पहला जलसा तौहीद का जनाब अबू तालिब के घर पे हुआ, मगर अब लोग सवाल करें कि जनाब अबू तालिब के घर पे क्यों हुआ? खाना काबा मौजूद था, अल्लाह का घर था। क्यों? वो कहेंगे खाना काबा पे बुत मौजूद थे, खाना काबा के अंदर नहीं थे, खाना काबा पे बुत मौजूद थे। तो आखिरी जुमला आपके लिए वो कहेंगे कि खाना काबा पे बुत मौजूद थे। तो इससे ये बात तो तय हो गई कि रहमान के घर तो बुत थे, मगर इमरान के घर बुत नहीं थे। मोहम्मद मोहम्मद सुभानअल्लाह। बल्कि हम सब मिलकर दुआ करें कि माशाअल्लाह साहिब मेंबर तो हो ही गए हैं जनाब अबू तालिब ज़ैदी, और माशाअल्लाह जिस बर्क़ रफ्तारी से माशाअल्लाह मेंबर पर ये तज़किरा मोहम्मद वाले मोहम्मद कर रहे हैं, और इससे ज़्यादा मौला तौफ़ीक़ अता करें कि ये इससे ज़्यादा और ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद जनाब रज़ा सिरसिवी साहब के, क्योंकि फिर दोबारा से महफिल में खला आती है और उसके बाद फिर छोड़ हो जाती है, और उसके बाद पढ़ने वालों की अब तादाद माशाअल्लाह मुख्तसर से मुख्तसर होती जाती है कि जनाब रज़ा सिरसिवी साहब
ایک مطلب دو شعر پیش کروں گا کہ دن ڈھلا شام ہوئی اب مجھے گھر جانے دو. دن ڈھلا اب شام ہوئی اب مجھے گھر جانے دو. مجھ کو ملنا ہے علی سے مجھے مر جانے دو. اور ذیشان بھائی آپ کے مطلب کا شعر اس لیے اشارہ کر رہا تھا کہ جانا نہیں ہے. اب زلیخا نہیں یوسف کی کٹے گی انگلی. اب زلیخا نہیں یوسف کی کٹے گی انگلی. اپنے رہبار سے اکبر کو تر جانے دو. اپنے رہبار سے اکبر کو تر جانے دو. اس کو کرنا ہے ابھی سینہ اکبر کا طواف. اس کو کرنا ہے ابھی سینہ اکبر کا طواف. صبر ایوب کو مقتل سے گزر جانے دو. جناب وجیہ حسن زرعی سے گزارش کروں گا تشریف لائیں. عالمی شہرت یافتہ منقبت خان سلام گزار نوحہ خان جلالی وجیہ حسن زرعی صاحب و محمد علیہ محمد صلی اللہ. السلام علیکم یاری مدر. میں سب سے پہلے شکر گزار ہوں نشان تقیر بھائی کا، ان کے والد کا، ان کے برادر کا. حقیقتاً بہت محبت سے اور بہت ہی عشق کے ساتھ یہ محفل سجاتے ہیں ہر سال. اور تقریباً متعدد لوگ ان میں سے وہ بیٹھے ہیں جو ان کی ان محفلوں میں شرکت کرتے رہتے ہیں. مالک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور یہ ایسے ہی اس ذکر کو سجاتے رہیں. آپ سب کا آنا شہزادی کونین جتنے پڑھنے والے مجھ سے پہلے پڑھ کے جا چکے ہیں، میرے بعد پڑھی ہے. مالک ان کا پڑھنا شہزادی اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. حضرت بھائی نے شہزادی اکبر سرکار کی بارگاہ میں مصرے پڑھے تو میرے ذہن میں جو ہے وہ وہی فاضل صاحب کے مصرے آ رہے ہیں. میں حاضر کر رہا ہوں سرکار مولا علی اکبر کی بارگاہ میں حاضر کر رہا ہوں. اجازت ہے آپ سب کی. بسم اللہ. ہر فضیلت کی خدا نے آل پیغمبر کے نام. ہر فضیلت کی خدا نے آل پیغمبر کے نام. ہر فضیلت کی خدا نے آل پیغمبر کے نام. جس پہ اترا تھا ستارہ، جس پہ اترا تھا ستارہ، عرش سے اس گھر شیر دیکھیے گا. میری آنکھیں کر رہی ہے نام اکبر کا طواف. میری آنکھیں کر رہی ہے نام اکبر کا طواف. میں عریضہ لکھ رہا ہوں، میں عریضہ لکھ رہا ہوں خالق اکبر. شافعِ محشر حبیب کبریا سن لیجئے. شافعِ محشر حبیب
ارے منقبت کی سب اذانیں، منقبت کی سب اذانیں ہے علی اکبر۔ میں کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا، بس مختصر میں یہی چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ ذکر ہو جائے آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر ہو جائے، مولا قبول کر لیں، بس ہماری چھوٹی سی عبادت ہے، سب کا بیٹھنا قبول کر لیں شہزادی۔ ہے کون مظہر خدا بتا دیا حسین، ہے کون مظہر خدا بتا دیا حسین نے، ہے کون مظہر خدا بتا دیا حسین نے، کہ اختیار کن ہے کیا دکھا دیا حسین۔ اختیار کن ہے کیا دکھا دیا حسین نے، شیر حاضر کر رہا ہوں۔ ملک و فکر سے غزی، ملک و فکر سے غزی، اڑے گا کیسے پر نہیں، ملک و فکر سے غزی، اڑے گا کیسے پر نہیں، مگر دلا کے اس کو پر اڑا دیا۔ میں ابھی 2 ہفتے پہلے میں سرکار امام حسین بادشاہ کے روضے کی چوکھٹ پہ پیشانی رکھ کر آیا ہوں واپس۔ سرکار حر کے حوالے سے یہ شعر آ رہا ہے، میں حاضر کر رہا ہوں۔ جبین حر کہاں کہاں رومال دست سید، جبین حر کہاں کہاں رومال دست سیدہ، ارے جبین حر کہاں کہاں رومال دست سیدہ، جو سوچ میں نہیں تھا وہ سنا دیا۔ کن ہے کیا دکھا دیا حسین نے، پتا چلے شب عاشور، پتا چلے پتا چلے معرفت کی اصل روشنی ہے کیا، پتا چلے معرفت کی اصل روشنی ہے کیا، اسی لیے جلا دیا بجھا دیا۔ کیا کہنے وجی وجی پڑھو نماز روبرو، پڑھو نماز روبرو، کرو خدا سے گفتگو، پڑھو نماز روبرو، کرو خدا سے گفتگو، حسینیوں کو یہ بھی گر سکھا دیا۔ کہ اختیار دکھا دیا حسین نے، ہے کون مظہر خدا بتا دیا حسین نے، کہ اختیار کل ہے کیا بتا دیا حسین نے۔ اچھا یہ شعر میں حاضر کر رہا ہوں، وقت سے پہلے ایک شعر یاسر بھائی نے لکھا ہے، اس کی تمہید کے لیے فاضل
صاحب کی جانب سے میرے ذہن میں آ رہا ہے، میں حاضر کرتا ہوں کہ بولو اے کربلا کے حسینی سپاہی. حضور مصر دیکھیے گا، ڈاکٹر صاحب مصر دیکھیے گا. بولو اے کربلا کے حسینی سپاہیوں، اس بات پر اجل کو گلے سے لگا لیا. جی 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 بولو میرے سامنے کہہ رہا ہوں کہ بولو اے کربلا کے حسینی سپاہیوں، اس بات پر اجل کو گلے سے لگا لیا. بھئی ہنس ہنس کے پرچیوں سے لپٹنا طویل ہے، تم نے خدا حسین کی آنکھوں میں کس بات پر اجل کو گلے سے لگا لیا، کس بات پر اجل کو گلے سے لگا لیا. ہنس ہنس کے پرچیوں سے لپٹنا طویل ہے، تم نے خدا حسین کی آنکھوں میں پا لیا. شہید ہونا چاہتے، شہید ہونا چاہتے ہیں سب میان کربلا. ایسا کیا بتا دیا قسم ہے یاسر ملا، یہ سچ ہے اس میں شک ہے کیا. قسم ہے یاسر ملا، یہ سچ ہے اس میں شک ہے کیا. میں بے ہنر تھا باہنر بنا دیا. قسم ہے یاسر بنا، یہ سچ ہے اس میں شک ہے کیا. شہید ہونا چاہتے ہیں سب میان کربلا. شہید ہونا چاہتے ہیں سب میان کربلا. اور صحابیوں کو ایسا کیا بتا دیا حسین. پیار کن ہے کیا دکھا دیا حسین. میں غریب الغربا ہوں، میں معین ضعفا ہوں، میں غریب الغربا ہوں، میں معین ضعفا ہوں. بس دو تین بات سماعت فرما لیں. سرکار امام رضا کی بارگاہ میں نظر کر رہا ہوں بطور خاص میں اپنے والد کی نیابت میں سرکار کی بارگاہ میں. میں غریب الغربا ہوں، میں معین ضعفا ہوں. مجھ کو خلاق دو عالم نے بنایا ہے ایمان. اپنے دادا کے مشابہ ہوں، علی ہے میرا نام. میرے لہجے میں ہے اس درجہ صداقت کا نظام. لفظ کہتے ہیں کہ قرآن ہے مصروف کلام. منزل رب کا خلاصہ ہوں رضا کہتے ہیں، اور ازادار غریب الغربا کہتے ہیں. اور ازادار غریب الغربا کہتے ہیں. میں غریب
साहब हाजिर कर रहा हूँ, डॉक्टर साहब बंद देखिएगा। नुक्ता-ए बा भी हूँ, कौसर भी हूँ, वन्नास भी हूँ। नुक्ता-ए बा भी हूँ, कौसर भी हूँ, वन्नास भी हूँ, अक्स जाफर भी हूँ, हैदर भी हूँ, अब्बास भी हूँ, बेसहारों की मैं उम्मीद भी हूँ, आस भी हूँ, जिसे हर कल्ब को ढालस है वो एहसास भी हुआ। इसकी बतौर खास मैं हाजिर कर रहा हूँ, हम जो इमाम जामिद मानते हैं, सरकार इमाम रिजा का इमाम जामिद मानते हैं ना सर, मैं ये बैग बतौर खास हाजिर कर रहा हूँ। देखिए मौत कभी भी किसी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं देती है बिल्ला, मैं हाजिर कर रहा हूँ उसकी बैग। क्या बात है, गरीबुल गुरबा हूँ, मैं मुइन ज़ोबा हूँ, नुक्ता-ए बा भी हूँ, कौसर भी हूँ, वन्नास भी हूँ, अक्स जाफर भी हूँ, हैदर भी हूँ, अब्बास भी हूँ, जिसे हर कल्ब को ढालस है वो एहसास भी हूँ, बेसहारों की मैं उम्मीद भी हूँ, आस भी हूँ, मौत खुद देंगे तहफ़्फ़ुज़ उसे पहरा बांधे, हाथ पर जो भी मेरे नाम का सिक्का बांधे, हाथ पर जो भी मेरे नाम का सिक्का बांधे, मैं गरीबुल गुरबा हूँ। दुआ के साथ हाजिर कर रहा हूँ कि जो अब तक सरकारी इमाम रिजा के रोज़े की ज़ियारत पर नहीं जा सके, मेरे मौला ज़िक्र के सदक़े, स्पर्शी दिला के सदक़े उनको अपने रोज़े की ज़ियारत। मैं जितनी दफ़ा भी ईरान गया, सरकारी इमाम रिजा के रोज़े पे गया हूँ, और जिस वक्त भी गया मुझे कभी भी रोज़ा खाली नहीं मिला। डॉक्टर साहब ये वक्ते का बल मैं हाजिर कर रहा हूँ, देखिएगा, अलामा देखिएगा। मैं गरीबुल गुरबा हूँ, मैं मुइन ज़ोबा हूँ, जब ज़ादा पहुँचते हैं मेरे रोज़े पर, जब ज़्यादा पहुँचते हैं मेरे रोज़े पर, खूब देती है दुआ उनको हमारी ख़बर, लोग ही लोग नजर आते हैं ताकत नजर, और यासिर यही चलती है ज़माने में खबर, मेरे रोज़े में कुछ इस तर्ज की आसाइश है, सारी दुनिया भी समा जाए तो गुंजाइश है, सारी दुनिया भी समा जाए गुंजाइश है, मैं गरीबुल गुरबा हूँ, मैं मुइन ज़ोबा हूँ। सब बैठे ना जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, क्या कहने वजीहा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वजी भाई को मौलाना ये भी सादत नसीब किए कि माशाअल्लाह साल में कई मरतबा वादिये गरीबुल गुरबा की ज़ियारत को जा रहे हैं। मौला हम सबको भी इसी माता फरमाए, हम सब भी मौला के और अब मैं जिस शख्सियत को दावत देने जा रहा हूँ वो दुनिया में इसलिए भी पहचाना गया कि बचपने से मातमदार रहा, बचपने से
खुशगुलू रहा और नौहा और सलाम नस नस में भरा हुआ था, और बीवी ने इतनी तौफीक अता फरमाई कि बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता हो गया। ये सैयदुल शुहदा के मातम का जिक्र है, ये सैयदुल शुहदा के मातम का ही सदका है कि आज पूरी दुनिया में वजी और ज़िले रज़ा और जनाब जावेद मिर्ज़ा, शाहिद, डॉक्टर नदीम नकवी और जितने भी हमारे पढ़ने वाले जा रहे हैं, ये सब बीवी का सदका है। जनाब रज़ा सिलसिली साहब के 4 विषय पेश करूँगा, और ये इसलिए भी पेश करूँगा कि ये 2019 में जो जश्न हुआ मौलाना बैनुल हरमैन में, जनाब रज़ा सिलसिली साहब ने ये विषय पढ़े वहाँ पे, और ये यादगार हो गए। उसके बाद वहाँ जश्न पिछले साल कोविड की वजह से ना हो सका, और इस मरतबा बहरहाल वो मौला की बारगाह में चले गए कि जो लावारिस हैं, जो लावारिस हैं, रज़ी अदब ये मिसरे ज़ाया ना हो जाए, बड़ी मेहनत से मैंने आपको लिखे कि जो लावारिस हैं, मुर्दा दिल हैं, वो आवारा वो बच्चे, जो लावारिस हैं, मुर्दा दिल हैं, आवारा हैं वो बच्चे, खुद इनका बाप भी मर जाए तो वो गम नहीं करते, खुद इनका बाप भी मर जाए तो वो गम नहीं करते। ये फतवे वतवे तो भैया बहाना है, हकीकत में कुंवारी माओ के बच्चे कभी मातम नहीं करते। कुंवारी बच्चों के माओ के बच्चे कभी मातम नहीं करते। ये तवल्ला और तवल्ला हमारे अकीदे में शामिल है, तो इसलिए मैंने इसीलिए मैंने कहा ये मुझसे ज़ाया ना हो जाए। जनाब सिल्लो रज़ा ज़बी साहब से गुजारिश करूँगा और मन का पेश फरमाएं। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु